नहमदुहु वनसल्ली वनसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बू अली अंदर गुबार नाका गुम, दस्ते रूमी पर्दा महमल गिरफ्त। अच्छा है बहुत बू अली का फसाना, इस बज़म में कोई रूमी भी तो लाओ। थे अल-ख्वाज़मियों बैरूनी जहां के रहनुमा, इल्म का जिनसे मुनव्वर हो गया हर एक दियार। एक ने बख्शी रियाजी को नई जिंदगी, एक ने खोले आसमान और अर्ज के सारे असरार। आर्यभट्ट ने सिखाया था सितारों का हिसाब, जिसके सामने खुल गई इल्मो हकीकत की किताब। सिफर की ताकत से दुनिया को शनासा कर दिया, सिफर की ताकत से दुनिया को शनासा कर दिया। हिकमत व दानिश का एक रोशन मनारा कर दिया। देखती आंखों सुनते कानों को नासिर मंच का सलाम पहुंचे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MNA मंच ऑफिशियल। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बरे सगीर में एक दौर ऐसा भी था जब बरे सगीर में इल्म के लिए डिग्रियां नहीं बल्कि सच्ची प्यास दरकार थी। वो दौर जब उस्ताद की इज्जत सिर्फ एक ओहदा नहीं बल्कि एक रूहानी रिश्ता होता था। लेकिन हुआ क्या कि वो निजाम अचानक कहीं गायब हो गया। क्या वो वाकया ही एक पसमानदा निजाम तालीम था या उसके खात्मे के पीछे एक सोची समझी साजिश थी? आज की ये वीडियो आपकी सोच को बदल कर रख देगी। नाजरीन, बरे सगीर महज एक सोने की चिड़िया ही नहीं था, ये इल्म का मरकज था। यहाँ के मदरसों और पाठशालाओं में बैठा तालिब इल्म सिर्फ हरूफ नहीं बल्कि कायनात के असरार और रुमूज सीखता था। यहाँ तालीम, रहायश, खाना मुफ्त था, क्योंकि यहाँ तालीम कारोबार नहीं थी बल्कि सदका जारिया थी। जमींदारों और हुक्मरानों के लिए फख्र का बायस ये बात नहीं थी कि उनके पास कितनी जायदादें हैं, कितनी जमीनें हैं, कितने बैंक बैलेंस हैं, बल्कि वो अपना फख्र इस बात में समझते थे कि उनके इलाके में कितने आलम और फैजल पैदा हुए। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यहाँ पे आया एक टर्निंग पॉइंट। तारीख ने ली करवट और लॉर्ड मैकाले आया। उसने खड़े होकर ऐलान किया कि हमें ऐसे लोग चाहिए जो रंगो नस्ल से तो मकामी हों, लेकिन सोच और ज़ौक़ के एतबार से वो अंग्रेज हों। इसने इस निज़ाम को जड़ से उखाड़ फेंका। वो कदीम निज़ाम तालीम जो इंसान को खालिक बनाना सिखाता था, उसे बदल कर नौकर बनाने वाला निज़ाम बनाकर रख दिया। आज हम जो डिग्रियां लेकर मारे मारे फिरते हैं, ये उसी क्लर्क की ज़हनियत की वाक़यात है। सोचें, अगर वो निज़ाम आज कायम होता जहां रियाजी और साइंस को इखलाकियात के साथ पढ़ाया जाता, तो आज हम कहाँ होते। हमने अपने असलाफ का वो तरीका तदरीस खो दिया जिसने दुनिया को बू अली सीना, अल-ख्वाज़मी, अल-बैरूनी और आर्यभट्ट जैसे हीरे लोग अता किए। हमने डिग्रियां तो हासिल कर ली, लेकिन शौर कहीं गुम कर दिया। ये वीडियो किसी पुरानी कहानी के बारे में नहीं है, ये हमारी अपनी शनाख्त के बारे में है। अगर आपको लगता है कि हमारे निज़ाम तालीम में आज भी इस कदीम फलसफे की जरूरत है, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने अज़ीज़ व अक़ारब के साथ शेयर करें, क्योंकि जब तक हम अपनी तारीख नहीं जानेंगे, मुस्तक़बिल की इमारत नहीं खड़ी कर सकते। लॉर्ड मैकाले का मकसद सिर्फ क्लर्क बनाना ही नहीं बल्कि एक ऐसी नस्ल पैदा करना था कि जो खून और रंग में तो हिंदुस्तानी हो, लेकिन ज़ौक़, राय, इखलाक और जहानत में अंग्रेज हो। आज़ादी के बाद हमें ये सोचना था कि आज़ाद कौम के लिए कैसा तालीमी निज़ाम दरकार है, मगर हमने उसी हमारे ढांचे को अपना लिया। हमने नसाब तो जदीद कर लिया मगर जहनीत नहीं बदली। जहनीत वही रखी जो गुलामी के दौर की थी। इसका नतीजा ये निकला कि हमारे तालीमी अदारे तख्लीकात को पैदा ना कर सके, बल्कि उन्होंने पैरोकार पैदा करने वाली फैक्ट्रियां बन गए। पाकिस्तान में निसाब साजी
کبھی بھی ماہرین تعلیم کا کام نہیں رہی، بلکہ یہ ہمیشہ سیاسی اور مذہبی حلقوں کے ہاتھوں میں رہی ہے۔ نصاب کو قوم پرستی اور مخصوص سیاسی نظریات کو مستحکم کرنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس عمل میں تنقیدی تاریخ، فلسفہ اور سماجی علوم کا گلا گھونٹ دیا گیا، تعلیمی مواد میں تجسس ختم کر دیا گیا اور سوال پوچھنے کے عمل کو گستاخی اور بغاوت سے تعبیر کیا جانے لگا، جس سے ہماری نسلوں میں سائنسی استدلال کی صلاحیت ختم ہو کر رہ گئی۔ تعلیمی نظام کی تباہ کاری کا سب سے بڑا ثبوت اس کا نجکاری کی طرف تیزی سے بڑھنا ہے۔ جب تعلیم ایک نفع بخش کاروبار بن کر رہ گئی تو معیار تعلیم کی بجائے مارکیٹنگ اور ظاہری چوکا چوبند پر توجہ مرکوز ہو گئی۔ ایک طرف ایلیٹ سکول بڑی بین الاقوامی یونیورسٹیوں کے لیے انسان تیار کرنے لگے اور دوسری طرف سرکاری سکول ہیں جہاں پہ سہولیات کا بھی فقدان ہے۔ اس نے معاشرے میں ایک ایسا ذہنی خلیج پیدا کر دیا کہ ایک ہی ملک میں رہنے والے دو مختلف دنیاؤں کے لوگ جی رہے ہیں۔ کسی بھی ملک کا نظام تعلیم استاد کے معیار سے بہتر نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں اساتذہ کے بحران دو رخ رکھتے ہیں، میرٹ کی بجائے سیاسی بھرتیاں پیشہ ورانہ قابلیت کو ختم کر دیتا ہے۔ اساتذہ کو معاشرے میں وہ مقام اور عزت نہیں دی گئی جو ایک معمار قوم کا حق ہوتا ہے۔ جب استاد معاشی طور پر کمزور ہو اور سماجی طور پر پسماندہ ہوگا تو وہ کمرہ جماعت میں اپنی تخلیقی صلاحیتیں کیسے منتقل کرے گا؟ ہمارا امتحانی نظام پاس ہونے، ڈگری لینے کے گرد گھومتا ہے۔ نصاب میں ایسے سوال شامل کیے جاتے ہیں جن کے جواب کتابوں میں پہلے ہی سے موجود ہوتے ہیں۔ یہ نظام طالب علم کو رٹا سسٹم سکھاتا ہے اور یہ سکھاتا ہے کہ اگر تم جواب وہی لکھو گے جو کتاب میں لکھا ہوا ہے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اگر تم نے اپنا دماغ استعمال کرنا شروع کیا اور اپنے دماغ سے جواب تلاش کر کے وہ لکھنے شروع کیے تو تم ناکام رہو گے۔ یہ عمل انسانی ذہن کو مقفل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک قوم تب تک ترقی نہیں کرتی جب تک اس کے تعلیمی ادارے نئے خیالات اور جدید ٹیکنالوجی کا تخلیق نہ کریں۔ پاکستان کی یونیورسٹیوں میں تخلیق کا رجحان برائے نام ہے۔ پی ایچ ڈی کی ڈگریاں تو لی جا رہی ہیں لیکن ان کے پیچھے ایسا کوئی تحقیقی کام نہیں جو ملک کے معاشی اور سماجی مسائل کو حل کر سکے۔ پاکستان میں تعلیمی نظام کی خرابی کی اصل وجہ مقصد کا فقدان۔ ہم نے کبھی طے ہی نہیں کیا کہ ہمیں کیسا انسان تیار کرنا ہے۔ کیا ہمیں ایسے لوگ چاہیے جو صرف مشینوں کی طرح کام کریں اور کیا ایسے لوگ چاہیے جو صرف تقلید کریں، یا ہمیں ایسے لوگ چاہیے جو سوال کریں، تحقیق کریں اور دنیا کو نئے حل فراہم کریں؟ یا ہمیں جب تک تعلیم کا مقصد نوکری کا حصول رہے گا تب تک نظام کی بحالی ممکن نہیں۔ بحالی تب شروع ہوگی جب تعلیم کو شخصیت کی تعمیر اور فکری آزادی کا ذریعہ بنایا جائے گا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے تعلیمی نظام میں فلسفہ اور اخلاقیات جیسے مضامین کا شامل ہونا ضروری ہے جس سے اس صورتحال کو کچھ بہتر کیا جا سکتا ہے؟ ناظرین، آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے چینل کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔